औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलाह इन्नल्लाहा मअस-साबिरीन या रब्बि सल्लि वसल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरि खल्क़ि कुल्लिहिम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिका व रसूलिक सल्लि अलल मुमिनीन वल मुमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात। हज़रत की सब्र व सलाह से हमारी 31वीं नशिस्त है। नसीहत करने वालों के लिए जो आदाब हैं उसका जो ख्याल नहीं रखा जाता। जो लोग तंग आ जाते हैं तो पहले तो किसी गुनाह में मुब्तला होते हैं, उनके हाथ धो के पीछे पड़ जाने पे वो कलमे कुफ्र कह बैठते हैं, तो उसका वबाल जैसे उनको होता है जिसने कहा है वो उन करने वालों को भी होता है। ये बड़ा नाजुक मामला है दीन का। कार खुद कुन कार दीगर मकुन। हमारे बुज़ुर्गों के आदाब तो यही हैं, अपने अमल की धुन में लगे, दूसरों की साथ हुस्न ज़न रखे कि वो तो रब करीम है, यग़फ़िरु लिमन यशा व युअज़्ज़िबु मन यशा। उसका मामला हर एक के साथ जुदा है, लेकिन वो दरोगा या थानेदार बन के इस किस्म की बातें कर, चूँकि उन्होंने अपनी इब्तिदाई तालीम ऐसे माहौलों में की होती है कि उस्ताद उनको डांटते डपकते मारते पीटते हैं, तो वो आवाम को भी उसी नेश से लेके चलते हैं, क्योंकि कहीं तरबियत तो की नहीं होती, बस पढ़ लिया कुछ किताबें और दस्तारबंदी हो गई, मुफ्ती हो गए जी, और वो फिर इसको देखते नहीं हैं। इसी को हम चला रहे हैं हज़रत की बात को। कानपुर में एक रईस नमाज पढ़ते थे मगर कभी मुअख्खर हो जाते थे। इत्तेफाक है नजीम, इत्तेफाक से एक चल फिर के चरने वाले वाज मौलवी साहब यहाँ मेहमान हुए। पहले होटल नहीं होते थे, बाहर के मेहमान जो भी होता था वो आके इन चौकों पे, हुजरों पे, उताकों पे होता था और उनकी वो खिदमत भी करते थे, मेहमानदारी भी करते थे। और मेहमानदारी जो है ये ज़ियाफ़ा ये तो इस्लाम में से है, फल युक्रम ज़ैफ़ उनकी वाजिब होती है। तो रईस ने कहा कि हम दुनियादार लोग हैं, ज़्यादा हिम्मत नहीं, सख्ती न किया कीजिए। उस मौलवी साहब से कहा कि आप सख्ती न करें, नरमी से बात करें। मूसा अलैहिस्सलाम को जब फ़िरौन के लिए भेजे जा रहे हैं जो इतने बड़े काफिर थे, तो उनको कहा कौलन लेना कि नरमी से बात करें। लेकिन ये चीज़ उनको चूँकि तरबियत में सीखी नहीं होती, बस वो दो जुमलों को उनको मौका दे दिए जाए तो फिर चढ़ दौड़ते हैं। मगर वाज साहब ने उनका ऐसा पीछा किया कि सुबह की नमाज के लिए बहुत सवेरे से उनको जगा देते और सख्त अल्फाज से उनको मलामत करते। एक तो मेहमान बन के बैठे हुए हैं, दूसरा ये फिर दारोगेर, जानवरों की तरफ पड़े सो रहे हो, जगाने से भी नहीं उठते। एक दो रोज़ तो रईस साहब ने सब्र किया, मगर जब वो सख्ती से बाज ना आए तो एक दिन रईस को गुस्सा आ गया। उसने जवाब दिया कि नमाज तुम्हारी नहीं, न तुम्हारे बाबा की है, तुम्हारे बाप की है, जाओ हम नमाज ही नहीं पढ़ते। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि। तो उसकी वजह से पहले जो गुनाहगार थे अब वो कुफ्र का कलमा कह बैठते। बाद में रईस कहते थे कि इस कलमे की ऐसी नहुसत हुई कि मुझे 20 बरस तक नमाज ही की तौफीक न हुई। उसमें मेरी भी ख़ता थी, मगर मैं समझता हूँ कि उसको वबाल उस मौलवी साहब पर ज़्यादा पड़ेगा, क्योंकि उनकी सख्ती ने मुझे कलमे कुफ्र पर मजबूर किया। तो ना से कोई ऐसी सख्ती न चाहिए, जो नसीहत करने वाले होते हैं उनको ऐसी सख्ती नहीं चाहिए, क्योंकि शरीयत का हक हर मुसलमान पर है, तन्हा हमारे ही ज़िम्मा नहीं। बस हमको एक दो दफ़ा नरमी से नसीहत कर देना चाहिए और फिर अपने काम में लगना चाहिए।
ہمارے ذمہ منوانا نہیں ہے، حق کی بات پہنچانا ہے بس۔ حضرت ہردو یہ فرمایا کرتے تھے، اور ہم لوگ اس دھن میں ہوتے ہیں کہ اس کو منوانا ہے۔ اب اگر مخاطب عمل نہ کرے تو پیچھے پڑنے کی ہم کو کیا ضرورت ہے؟ دوسرے فرما رہے نماز اور جماعت کے حضرت کا عنوان ہے صفحے کے بیچ میں، یہ صفحہ ہمارا ہے 157۔ پھر یہ بڑا میں جو کہہ رہا ہوں نا کہ شریعت ہماری جامع بین ضدین ہے، کہ وہ بھی ہو، دو اپوزٹ پولوں کو تھامو۔ ایک ہاتھ میں برکف جامع شریعت، درکف جامع سندان عشق۔ اب یہ دونوں اپوزٹ چیزیں ہیں۔ ہر ہوسناک ندادن جام و سندان باختن، یہ شریعت کہتی ہے کہ مداحنت بھی نہ ہو اور اس قسم کی موقع پہ بے موقع سختی بھی نہ ہو۔ رئیسوں کو مداحنت نہ کرے۔ بعض لوگ رئیسوں کو، جو ہمارے حجروں میں اس زمانے میں ہوتے تھے، اب تو سوشل میڈیا اور ان لوگوں نے الیکٹرانک میڈیا نے وہ ماحول ہی ختم کر دیے۔ پہلے گاؤں اور محلے کے لوگ ایک جگہ جمع ہو جاتے تھے تو ان کے پھر اس قسم کے کھیل بھی ان کے حجروں میں ہوتے تھے۔ شطرنج کی اجازت دے دے کہ امام شافعی کے مذہب میں جائز ہیں۔ اب وہ حضرت فرما رہے مکروہ تو ہے ان کے مذہب میں بھی کہ جائز ہے کھیلو، یعنی ان کی اس قسم کی باتوں کی بھی وہ فتوے نہ دیتے پھرے، ان کی ناجائز کاموں کو کہ کرتے رہو، اپنا چھوڑو نہیں ان کو چھیڑو نہیں۔ حضرت یہی فرماتے تھے۔ جیسے بعض واعظ ایسے بھی کرتے ہیں، بس ہمارے معیار یہ ہے کہ جو شخص اپنی مصلحت کے لیے امر بالمعروف میں مداحنت کرے وہ تو رہزن ہے، کہ اپنے پیسوں کے لیے، اپنی جاہ کے لیے، اپنی غرضوں کے لیے، تو یہ تو مداحنت منع ہے شریعت میں۔ اور جو دوسرے کی مصلحت سے کرے وہ عین محقق ہے، کہ اس میں دیکھیں کہ اس میں برداشت کی کتنی ہے، کتنے اس فتوے کو وہ سہ سکتا ہے۔ مگر اس کا یہ مطلب نہیں کہ تم محقق کے مداحنت کو سن کر اپنے جی میں خوش ہو جاؤ کہ ہمارے واسطے محققین نے گنجائش نکال دی ہے، بلکہ تم کو محقق سے اپنا حال عرض کرنا چاہیے۔ اس کے بعد اگر وہ تمہاری ترک جماعت کا علاجاً گوارا کرے تو ترک جماعت کی وعید بھی سنا دے، تو تارک جماعت رہو اور اپنے کو گنہگار بھی سمجھو۔ یہ جو عذر بتائے ہیں نا ہم لوگوں نے، حضرت حکیم الامت نے 14 لکھے تھے، پھر متاخرین کو جمع کر کے 26 ہمارے محمود بیٹے وہ اس کو ساتھ ساتھ نشر بھی کر رہے ہیں۔ تو ان میں سے اگر کوئی بتا دے اور لیکن اپنے آپ کو کمزور اور ضعیف و گنہگار بھی سمجھتے رہیں، اور خواہش اور حسرت بھی ہو کہ نماز جو ہے اپنے وقت پہ صف اولی میں تکبیر اولی کے ساتھ، یہ چیزوں کی تمنا وہ بھی کرتا رہے، اور اس عذر کی وجہ سے اگر کہے تو پھر گنجائش بھی نکال دے۔ اگر جماعت کو علاجاً گوارا کرے اور ترک جماعت کی وعید بھی سنا دے تو تارک جماعت رہو اور اپنے کو گنہگار بھی سمجھو۔ اس سے توبہ بھی کرتے رہو، اور خود تارک جماعت بنو گے تو اپنے کو خواہ مخواہ معذور بے گناہ سمجھ کر گناہ کرو گے، اور یہ حالت اشد ہے، یہ سخت ہے حالت۔ اور اگر تم کو کوئی واقعی عذر ہوگا تو محقق اس کے ازالے کا ایسا طریقہ بتا دے گا جو خود تمہاری سمجھ میں بھی نہیں آ سکتا تھا۔ بہرحال جماعت کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت اہتمام فرمایا اور اس کے ترک پر سخت وعید وارد ہوئی ہے۔ مسلمانوں کو اس کا خاص اہتمام کرنا چاہیے۔ افسوس یہ ہے کہ بعض لوگوں کے گھروں سے ملی ہوئی مسجد ہے مگر پھر بھی ان کو جماعت کی توفیق نہیں ہوتی۔ حضرت اس کا فرماتے تھے کہ یہ روحانی کینسر میں مبتلا ہوتے ہیں۔
فزیوتھراپی کی ضرورت ہوتی ہے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔